मुस्तफ़ा ने एक गहरा सांस लिया और पीछे को हुआ। आखिर इसमें इसका क्या वाकई कसूर था? इसने बेइख्तियार सोचा। एक नज़र इसको देखा और टेबल पर पड़े पानी का गिलास इसको दिया। पानी पीने के बाद वो कुछ संभली। अब प्लीज़ मुझे पूरी बात बताओ। इसके संभलने के बाद इसने कुंडी लगाकर इसके सामने रखी और आगे हुआ। ठीक इतने के बाद इसके कई कर सामने रखी और झुककर बैठा। महताब ने इससे एक नज़र देखकर फिर से अपनी गोद में नज़र टिका ली और फिर सारी बात बताई। और मुस्तफ़ा का दिल किया इसका जाकर मुंह तोड़ दे। और महताब पर तो इसको बहुत गुस्सा था। इसने आज तक अपनी ज़िंदगी में बेवकूफ़ी लड़की नहीं देखी थी। यानी हद है, इतना सब कुछ हो जाने पर भी इसने किसी को भी नहीं बताया। और आज भी इसलिए आगे के डॉक्टर सुजात भी आए हैं। इसे अपने गुस्सा काबू करना मुश्किल हो गया था। इसने बेइख्तियार कुछ सोचा और अपना फ़ोन निकाला और महताब के ड्राइवर को कॉल करके वापस भेज दिया। आज अपना फ़ोन जो कुछ भी हुआ इसके बाद वो इसको अकेला नहीं छोड़ सकता था। हम ऐसा करो इब्राहिम, तुम कुछ दिनों के लिए लंदन चले जाओ, मेहरान साहब ने कुछ सोचते हुए बोला। इब्राहिम ने चौंक कर इन्हें देखा और वो आखिर कह क्या रहे हैं, वो इनको बता क्या रहा है और वो क्या कर रहे हैं। डैड, आप शायद सही समझे नहीं। इससे पहले वो अपनी बात पूरी करता इनकी मुस्कुराहट से वो सब मैं सही कह रहा हूँ। इन्होंने फिर किया वाक़ई दो में भी मुस्कुराते हुए कहा। कॉल ख़त्म कर कर और इस मुड़ा तो वो इससे ही थी जिस तब से अब तक मुस्तफ़ा ने पहली बार तो गौर से देखा था। पॉइंट रिवील हेलो करते और ब्लैक जीन्स में थी और इसकी गोरी रहमत पर दूर तक बहुत कार था। इससे इसके रोने की वजह से इसकी आंखें और चेहरा सुर्ख हो गया था। वो तो एक मेल के लिए इसकी सूरत में खो सा गया था। एकदम इसको हासिल करने की ख्वाहिश थी। हाँ, वो इस कदर खूबसूरत थी कि कोई भी इसके लिए पागल हो सकता था इसे देखकर। इसे पता क्योंकि वो सादगी भी गजब ढाती थी। और ये ख्याल आते ही पक्का अचानक इसको फिर से वाक़या याद आया। इसने इसे लम दिया, अब नहीं, यहाँ काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद वो चौंक कर इसे देखने लगी और मुस्तफ़ा इसकी आंखों में खो गया और इसके बात पर चौंक मेरा क्या कसूर है? इसकी बात मुकम्मल होने से पहले मुझसे कसूर तुम्हारा नहीं है, मगर वो फिर कोई हरकत कर सकता है। सो बेहतर है कि तुम यहाँ काम ना करो और देख लो। वो भी इसकी बात पर खामोश होगी। घर छोड़ दूंगा और अब इसको कुछ कर इसके उठने का इनकार करने लगा। सब मैं चली जाऊंगी बुराइयों के साथ, वो उलझते हुए बोली। इसके घर में कोई और एजेंसी है, सो चले गया इसलिए और मैं छोड़ू हूँ। और इसने झूठ और महताब मुस्ताद हुई कि वो फौरी इसने अभी थोड़ी देर पहले ही इसके ड्राइवर को कॉल की थी। मुस्तफ़ा ने हर एक बात पे नोट किया और इसको इस बेवकूफ़ लड़के पर तंज भी आ रहा था, मगर इसकी हालत देखकर खामोश हो गया और इसको साथ लिए मैंने जैसे ही वो गाड़ी के पास पहुंचे, मुस्तफ़ा ने इसके लिए दरवाज़ा खोला और इसके बाद खुद जाकर इससे एड्रेस में पूछने के बाद सारा रास्ता खामोशी से गुजरा। और मुस्तफ़ा थोड़ी थोड़ी देर बाद जो अपने ही ख्यालों में गुम थी, हाशिर आलम के कमरे में बिना खास की बात पर हंस रहे थे कि अचानक हाशिर की नज़र गिरी पूरी की। वो मिलने वाले थे मगर महताब नहीं आई और वो खुद मिलने आ गया। इसको आ जाती, मगर आज इसको काफ़ी देर हो गई है यार। आज पे महताब तो हो गई है, रात के 10 बज रहे हैं। इसने परेशानी से पूछा। आस ने एक नज़र घड़ी को देखा। हाँ, वो अक्सर इस वक्त आती है घर, फ़ोन ज़रूर कर देती है। कहीं मैं नई नज़र को आती है। इसको फ़ोन करता हूँ। थोड़ी कमरे से चला गया और वो उठकर सामने बड़ी सी खिड़की के पास आ गया और अचानक इसकी नज़र नीचे गेट पर पड़ी और वह एकदम साकत रह गया। महताब को इसकी गाड़ी में देखकर और इसका तरह और भरा जब मुस्तफ़ा ने इसके लिए दरवाज़ा खोला और इससे कुछ कहने लगा। बदले में महताब ने मुंतज़िर अगर इसको जवाब दिया और मुस्तफ़ा तब तक वहाँ खड़ा रहा। ये तलक दो अंदर नहीं चलेगी, मुझे इससे अपनी हाथ की मुट्ठियाँ बनाई। इसको पीछे से आम की आवाज़ आई जो इसको महताब के आने का कह रहा था, मगर इसको कुछ सुनाई नहीं दिया। जैसे ही इसके घर के पास के दो एक कदम चौंकी। इसका दरवाज़ा खोलने से पहले मुस्तफ़ा ने इसके साइड का दरवाज़ा खोला हुआ था। जैसे ही वो आई इसने इसका शुक्रिया अदा, बहुत शुक्रिया आपका, अगर आज आप ना होते तो इससे आगे बोला ना गया तुम्हारे लिए कुछ भी। इसने दिल में चाहो भी सोचा और बोला तो मैं ये कोई बात महताब बस आगे ध्यान रखता होने आया और वो इसका नाम ले रहा था। महताब ने खुद ही नहीं किया। आप अंदर आइए ना, वो मुस्कुरा कर बोली। नहीं, मैं चलता हूँ। आपने अपना नया और तब तक वहाँ खड़ा रहा जब तक वो अंदर तक घर में घुस ना गई। फिर वो घर के अंदर गई और इसने घर में अंदर घुसते हुए सबको सलाम किया। अंदर की जानिब बढ़ गई। अंदर आते ही इसने सीमा बेगम को देखा जो अभी भी लेकिन से निकली थी। अरे आ गया, मेरा मेर था, फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? मेरी जान रहता है निकाल देनी थी, परेशान होती हूँ। इन्होंने शिकवा करते हुए प्यारे महताब को अपने सीने से लगाया और इसके माथे पर प्यार किया और दोनों सोफे पर बैठ गईं। क्या बात है, मैं कुछ हुआ है? माँ थी, नादिर के रग रग से वाकिफ थी, अभी भी
ان کو کچھ چیز پریشان کر رہی تھی تو ان کے سینے سے لگی خود پر نہائی بیٹھی تھی، ایک دم ساکت ہوگی۔ بہن نہیں تو امی، میں تھک گئی ہوں بہت۔ ابھی اس نے یہ بولا ہی تھا کہ ماسی پیچھے آ گیا، رہے سے آگے۔ مہتاب یار بندہ کال بھی کر دیتا ہے، وہ تو شروع ہی ہو گیا تھا اس کو روکنے کے لیے۔ مہتاب بولی اچھا وہ بھی چپ نہ ہوتا، مگر مہتاب کی حالت دیکھ کر خاموش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، سب کا کام ہے عام، اس کے سامنے ہونے پر اٹھتا ہوا انگارہ بھی پہنچتا ہے۔ عاشر کا نام سن کر اوپر ہے خاص نے جواب دے کر وہاں سے چلا گیا اور سیما اپنے کمرے میں چلی گئی۔ روز جیسے ہی اوپر آ کر اپنے کمرے میں داخل ہوئی، اس نے دیکھا عاشر کھڑ کر یہ منہ کیسے کھڑا تھا۔ عاشر نے تم کب آئے اور بتایا بھی نہیں۔ میں جلدی آنے کی کوشش کرتی، وہ اپنا بیگ محل رکھتے اور جو ان کی کوشش کرتی یہ جانے کے بعد میں کیا ہوں۔ مہتاب کی کمر اس کی طرف تھی تو وہ اس حالت نہیں دیکھ سکی جس کی آنکھیں لال ہوئی۔ اس سے پہلے دوڑی حاضر نے اس کا بازو پکڑا اور زور سے اپنی طرف اس کا رخ کیا تو اس سب سے انجان اس کی حرکت پر جو کھلائی گئی اور بے حلا کے لینے سے جاگی۔ عاشر تم کیا کر رہے ہو؟ اس سے گھبراہٹ سے بولا نہیں گیا۔ کہاں تھی تم؟ ہاں بولو۔ وہ ایک دم چپک اور مہتاب خوفزدہ رونے لگی۔ وہ تو کچھ پوچھا ہے میں نے، اس کے بازو کو جھونکا دیتے ہوئے کہنے لگا۔ پلیز آہستہ بولو، اس نے خوف سے کہا، کہیں آواز نیچے نہ جائے۔ اس کو تو ویسے بھی نہیں معلوم تھا اس کا تصور کیا ہے۔ عاشر نے ایک نظر اپنے دروازے کو دیکھا اور پھر آہستہ مگر تھے سے بولا، بولو کہاں تھی؟ سب میں نے کہاں جانا ہے؟ عاشر کام تھا، سب تو پتا تو ہے تجھے۔ تو اپنا ہاتھ چھوڑنے کی کوشش کرنے لگی۔ اچھا سب ہی تو نہیں پتا کسی کے ساتھ آئی ہو؟ بیوقوف سمجھا ہے مجھے؟ اور پانی کو تو تم دیکھتی نہیں ہو کبھی، میں ان کی بیٹی کس کے ساتھ آتی ہے یا جاتی ہے کچھ معلوم ہی نہیں۔ دونوں سے اس کو بیڈ پر گراتے ہوئے اب کی بار جناب کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ آخر کب تک وہ اپنی سب پتا ہے تم کو؟ آہنگی ہفتہ ہی ہوا ہے اور تم نے اس شخص پر اتنا اعتبار کر لیا کہ اس کے ساتھ بیٹھ کر گاڑی میں آ گئی، اس کو اپنے گھر تک لے آئی۔ دوا بھی چاہیے تمہاری بہت ہے۔ مہتاب کو سست جاری ہوئی۔ ابھی گھر تک آئی ہوں اور پھر اندر بھی لے آؤ گے اور پھر کل جو اس سے پہلے وہ اپنی بات پوری کرتا۔ مہتاب کا سر ہلا۔ اللہ کیا اشد! اب حاشر! اس کا چہرہ آنسوں سے تر تھا۔ اس کو حاشر سے اس بات کی بالکل امید نہیں تھی۔ وہ اس کا دوست ہی نہیں بلکہ اس کے تائے کا بیٹا بھی تھا۔ کتنا اعتبار کرتی تھی وہ اس سے۔ اس کے والد کے بعد سب اس کے سکے منہ موڑ لیا تھا مگر عاشر اس کے ساتھ تھا ہمیشہ۔ واقعی سے کچھ بول بھی نہ پائی۔ میلے کے کنارے پر بیڈ پر گراتے ہوئے بہت رونے لگی۔ عاشر کو بھی ایک دم احساس ہوا کہ وہ کیا بول گیا ہے۔ اس کی بات بھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ مہتاب غصے سے اس کی طرف مڑی اور کہتی، نہیں مجھے نہیں سننا، تم نے مجھے تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنی۔ مہتاب دیکھو اس کے ساتھ دیکھ کر مجھے غصہ آ گیا۔ ریئلی سوری مہتاب پلیز۔ اس کی منت کرنے لگا۔ مہتاب نے عکس سے اسے دیکھا۔ جنہیں جاتا ہے میں شوق سے اس کے ساتھ نہیں آئی اور دوائی کو سیاہ واقعہ سنانے لگی اور یہ واقعہ سن کر اس پر پھر سے غصہ آ گیا اور کہنے لگا، تو کیا میں مر گیا تھا؟ ہاں مجھے ایک فون کر سکتی تھی تم، مگر نہیں، تم کو تو اسے ایڈ وہ چیز کا شوق ہے۔ اگر کچھ ہو جاتا تو جاتی ہو۔ مہتاب تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتی اور جو تم ایک دن ملی والا اہم اعتبار کر لیا۔ وال کا کیا کہتے تمہارے اور اس کا کیا کام تھا وہاں؟ مہتاب نے ایک نظر اس کو دیکھا جو اس وقت تک صرف اپنے مطلب کا تھا۔ اسے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ عاشر پلیز جان دو، بات ختم کرتے ہوئے بولی، تاہم تم اس سے بات کر سکو تو۔ بولا عاشر پلیز۔ وہ اس کو غصے سے بولی، اگر آج اس کے بعد تم مجھے اس کے ساتھ دیکھا پھر دیکھنا۔ وہ اس کو درانے کرتے بولا اور کمرے سے چلا گیا اور اس نے پیچھے سے دروازہ لاک کر دیا اور وہیں زمین پر بیٹھ کر رونے لگی۔ آج